সেনা জওয়ানের আকস্মিক মৃত্যুর খবরে জয়ঙ্গার খোখলা বস্তি এলাকায় শোকের ছায়া নেমে এসেছে সেনা জওয়ানের নাম অরুণ ছেত্রী জয়গাঁর খোলা বস্তির বাসিন্দা তথ্য অনুযায়ী অরুণ ছেত্রী বর্তমানে বেনারসে পোস্টিং ছিলেন এখানে হঠাৎ তার নাকে কিছু সমস্যা দেখা দেয় তারপর তাকে এলাহাবাদে চিকিৎসার জন্য রেফার করা হয় যেখানে তার মৃত্যু হয় এদিকে তার আকস্মিক মৃত্যুর খবরে তার বাড়ি খোলা বস্তি দলসিংপাড়া ও শ্বশুরবাড়ি সহ জয়গাঁও জুড়ে শোকের ছায়া নেমে এসেছে অরুণ ছেত্রীর মামা বিজেন্দ্র ছেত্রী জানিয়েছেন তিনি সাত বছর আগে ভারতীয় সেনাবাহিনীতে যোগ দিয়েছিলেন দু বছর আগে এখানে বিয়ে করেন এখানে সবকিছু ঠিকঠাক চলছিল এদিকে গতকাল রাতে সেনা সদর দফতর থেকে ফোন আসে যে তার স্বাস্থ্যের অবনতি হয়েছে এবং তাকে অবিলম্বে এলাহাবাদে আসতে বলা হয়েছে তিনি বলেন রাতে ফোন পেয়ে চলে যাওয়ার প্রস্তুতি চলছে এদিকে আজ সকালে সেনা দফতর থেকে তার মৃত্যুর খবর পাওয়া গেছে তিনি বলেছিলেন যে তার নাকি সমস্যা হয়েছিল তারপরে তাকে বেনারস থেকে এলাহাবাদে রেফার করা হয়েছিল যেখানে তিনি মারা যান তিনি জানান আগামী কাল তার মরদেহ জয়গান খোলা বিস্তাতে তার বাড়িতে পৌঁছবে ব্যুরো রিপোর্ট ভয়েস বাংলা সংবাদ হাজার নাম চাই অরুণ ছেত্রীও ও চাই ফার্স্ট নাইন জিআর কো উই থিও সবাই থিও আনি উসকো চাই অ্যাকচুয়ালি পলটন চাই तर ऊ चाहिँ अब आफ्नो ट्रेनिङ सेन्टर जुन चाहिँ हुन्छ बनारस त्यहाँ आएको थियो उसले आफ्नो जुन चाहिँ उसको नाकमा अलिअलि प्रब्लम थियो त्यो प्रब्लमको चल्दै चाहिँ ऊ त्यहाँ बनारसमा आएको थियो अन्त उसले त्यहाँदेखि चाहिँ के गरेछ अब उसको जुन चाहिँ नाकको प्रब्लम छ त्यसको लागि चाहिँ भनेर ऊ अलाहाबाबाद गएछ इलाहाबाद गएर चाहिँ उसले डक्टरलाई सग डक्टरसँग भेटघाट गर्दाखेरि चाहिँ अब आर्मीकै डक्टरसँग भेटघाट गर्दा चाहिँ उनीहरूले उसलाई एड्मिट गरेछ एडमिट गरेपछि चाहिँ त्यसको बाद हामीलाई राति फोन आयो फोन आएपछि त्यसको बाद हामीलाई थाहा भयो कि अब भाइ बिमारी छ सिरियस छ भनेर भन्यो थाहा था भयो अन्त त्यति थाहा भइसकेपछि चाहिँ हामीले पनि त्यहाँदेखि यता अब त्यस्तो इन्फर्मेसन पुरापुरी आइसकेको थिएन अन्त हामीले पनि यताबाट टिकटहरू सबै काट्यो टिकटहरू काटिसकेपछि चाहिँ पछाडि जब दस साँढे दसतिर चाहिँ हामीलाई एउटा खबर आयो कि उताबाट भाइ एक्सपायर भयो भनेर म त्यति नै हो त्यो खबर चाहिँ तपाईँले कसले दिएको थियो त्यो मलाई चाहिँ

के अरे उसको आरआरको ड्युटी थियो ऊ जम्मूमा थियो ऊ त्यहाँबाट चाहिँ ड्युटी अब गरेर चाहिँ उसको अब अलिकति प्रब्लम भएर चाहिँ ऊ तल बनारस आएको थियो बनारस चाहिँ उसको अब मेन उयो थियो ट्रेनिङ क्याम्प थियो अन्त त्यहीँबाट चाहिँ भर्ती सेन्टर जहाँ हुन्छ त्यहीँबाट चाहिँ ऊ आएर चाहिँ उसले त्यहाँदेखि आफ्नो इलाज गर्नु उयो गर्दाखेरि चाहिँ यो घटना घटेको हो त्यही बढी अहिले आएको छ कि छैन बडी त हाम्रोमा अब भोलि मात्रै यहाँ हामीलाई ह्यान्डओभर हुन्छ किनकि अहिले अल्हाबादेखि आ, बनारस आइपुग्छ बनारसदेखि चाहिँ त्यहाँदेखि भोलि हाम्रोमा आइपुग्छ आमा बाउ घरमै हुनुहुन्छ म उसको काका का हो विजेन्द्र छेत्रीको नाम अरुण छेत्री छेत्री हजुर बत्ती जाऊ मेरो भाइ होइन